बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इससे ज़्यादा इस कौम की क्या बदकिस्मती हो सकती है कि इक़्तिदार इस मुल्क के अंदर, बाकी असासे, बच्चे, कारोबार सब मुल्क से बाहर, और इस मुल्क के फ़ैसले भी या तो लंदन में होते हैं या फिर दुबई के अंदर होते हैं। कल जरदारी साहब लाहौर थे और लाहौर में उन्होंने एप्टमा के मुख्तलिफ ओहदेदारों से मुलाकात की और कहा कि दुबई नहीं बल्कि पाकिस्तान गोल्डन बास्केट है और आप पाकिस्तान में सरमायाकारी करें। हालांकि सिर्फ ये 2-3 बड़े ख़ानदान जो हैं ये अपने सारे बिलियन डॉलर्स के असासे पाकिस्तान ले आएँ तो हमें किसी की इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत ही ना हो। तो और किसी को कहना बिल्कुल ठीक है, सरमायाकारी के लिए कहना चाहिए, लेकिन ये शाही ख़ानदान ख़ुद इस मुल्क में सरमायाकारी नहीं करेंगे, अपने पैसे इसमें नहीं लाएंगे, तो बाहर की दुनिया का कोई सरमायाकार पाकिस्तान क्यों आएगा? इस सवाल का जवाब अगर आपके पास हो तो दे दीजिएगा, कम से कम मुझे इसकी समझ नहीं आती। नाज़रीन इकराम, अब मैं आपको दुबई के हवाले से ख़बर देना चाहता हूँ। पाकिस्तान की सियासत देखें, यहाँ से वज़ीर आज़म फ्रांस गए, फ्रांस से वो लंदन पहुंच गए। लंदन उन्होंने 2.5 घंटे की मुलाकात की नवाज़ शरीफ से, और उसके बाद नवाज़ शरीफ ने वहां से परवाज़ पकड़ी और वो दुबई पहुंच गए। दुबई और सऊदी अरब में उनका कोई 2 हफ्तों का क़याम है। यहाँ से सऊदी अरब जाना है, वहाँ पर उम्रा भी अदा करना है, और मरियम नवाज़ भी आज सुबह ही लाहौर से दुबई पहुँची हैं, तो वो भी इनके साथ सऊदी अरब जाएंगी। मैंने पहले आपको खबर दी थी कि शरीफ ख़ानदान एक बार फिर रिवायत के ऐन मुताबिक ईद पाकिस्तान से बाहर करेगा। पाकिस्तान का जो शाही ख़ानदान है, उसके बाद अब अगली खबर भी सुन लीजिए कि अगले चंद दिनों के अंदर आसिफ अली जरदारी और बिलावल जरदारी की भी यहाँ से रवानगी मुतवक्के है और ये दुबई जा रहे हैं। पहले ये था कि इलेक्शंस होंगे कि नहीं होंगे, अब जरदारी साहब भी कह रहे हैं कि इलेक्शन करीब आ गए हैं। फिर उन्होंने बताया अब नून लीग भी कह रही है कि हम इलेक्शन मोड में आ गए हैं। वजह क्या है? इमरान खान को पकड़ना है, इमरान खान को गिरफ्तार करके जेल में डाल के खुद इलेक्शंस में जाना है। इमरान खान ने गुज़श्ता रोज़ वॉइस ऑफ अमेरिका से बातचीत करते हुए कहा कि मुझे अगले 10 रोज़ में गिरफ्तार कर लिया जाएगा। पहले यह था कि क्या असम्बली की मुद्दत बढ़ा दी जाएगी। राइट नाउ सिचुएशन ये है कि असम्बली की मुद्दत बढ़ाने वाला मामला पीछे चला गया है, क्योंकि पीपल्स पार्टी साथ नहीं दे रही और वो इलेक्शन चाहती है, तो ये ऑप्शन क्लोज हो गया है। अब इलेक्शन की तरफ जाना है, लेकिन इलेक्शन की तरफ कब जाना है, किस तारीख को जाना है, और निगरान सेटअप कौन होगा। अब आप सोचेंगे कि निगरान सेटअप का फैसला तो शहबाज शरीफ और राजा रियाज ने करना है। राजा रियाज तो शायद ये भी फैसला नहीं कर सकते कि उन्होंने आज इस कुर्सी पर बैठना है या उस कुर्सी पर बैठना है, उन्होंने आज तकरीर करनी है कि नहीं करनी। तो निगरान वज़ीर आज़म का फैसला करना तो बहुत दूर की बात है। ये ऐसे दुनिया के एक अपोजिशन लीडर हैं जिन पर मेरे ख्याल से PhD के थीसिस होने चाहिए, रिसर्चर्स को बाकायदा इन पर आर्टिकल्स लिखने चाहिए कि दुनिया की जदीद जमहूरियतों के पास इस किस्म के आइडियल अपोजिशन लीडर क्यों नहीं हैं जो पाकिस्तान के अंदर पाए जाते हैं। क्योंकि कल ही बिलावल जरदारी तकरीर करके कह रहे थे कि हम अमेरिका से ज़्यादा जमहूरियत पसंद हैं। मुझे नहीं मालूम कि अमेरिका में अपोजिशन लीडर भी राजा रियाज से बेहतर है या ये एजाज़ भी सिर्फ हमें ही हासिल है। अब मुमकिन तौर पर बताया जा रहा है कि नवाज़ शरीफ और आसिफ अली जरदारी की मुलाकात होने जा रही है। इसमें ज़ाहिर है शहबाज शरीफ भी होंगे और इनकी सियासी जानशीन मरियम नवाज़ भी होंगी और बिलावल जरदारी भी होंगे। अब इसमें क्या होने जा रहा है? पहले नंबर पर आम इंतखाबात कब और कैसे होंगे, इस पर बात होगी। दूसरे नंबर पर सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि निगरान सेटअप में कौन होगा। मैं आपको यहाँ पर अहम खबर देना चाहता हूँ कि मौजूदा सूरत हाल में इस्टेब्लिशमेंट शहबाज शरीफ के साथ कंफर्टेबल है और शायद इनको कंटिन्यू भी करवाना चाहती है। नवाज़ शरीफ इस्टेब्लिशमेंट पर मुकम्मल इत्मीनान नहीं कर रहे, शायद इस्टेब्लिशमेंट भी मुकम्मल इत्मीनान नहीं कर रही, लेकिन नवाज़ शरीफ को जो ज़ुबान दी गई थी उस ज़ुबान का पास भी रखा जा रहा है और आज उसकी एक झलक हमें देखने को मिली। लंदन में बैठे हुए भगोड़े और वहाँ से दुबई आने वाले मफरूर आज़म नवाज़ शरीफ के लिए लाहौर की एक एहतसाब अदालत ने बाकायदा तौर पर इसकी बुनियाद रख दी है। प्लाट गैर कानूनी अलाटमेंट केस था जिसमें मीर शकील उर रहमान भी पकड़े गए थे।
میر شکیل الرحمان اور باقی سب بری ہو گئے تھے، اور آج لاہور کی احتساب عدالت نے نواز شریف کو بھی بری کر دیا ہے۔ اور وہاں پر بڑا دلچسپ نقطہ ان کے وکیل نے اٹھایا اور کہا کہ ایک تو نیب نے بدنیتی پر مبنی یہ ریفرنس بنایا، پھر دوسرے نمبر پر یہ بھی کہا کہ نیا قانون جو کہ نواز شریف کی حکومت اور ان کی پارٹی نے خود بنایا، اس کے تحت یہ کیس بنتا ہی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا بالکل ٹھیک ہے۔ تو یوں آج لاہور کی احتساب عدالت نے نواز شریف کو غیر قانونی الاٹمنٹ کیس کے اندر بری کر دیا ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ کوئی امپیکٹ نہیں ڈالے گا، یہ امپیکٹ ڈالے گا، اور یہ ماحول اور ایک ہوا بنائی جا رہی ہے۔ مسلم لیگ نون یہ سمجھتی ہے کہ طاقتور حلقے ان کے ساتھ ہیں، جبکہ پیپلز پارٹی اور زرداری صاحب ہر قیمت پر بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں۔ تو اب یہ وہ اہم معاملات ہیں جو ٹسل کی بھی ایک وجہ ہیں۔ دوسری جانب کل زرداری صاحب لاہور کے اندر تھے، اور لاہور میں جہاں ان کی ملاقاتیں اور لوگوں سے ہوئیں، وہاں ایک خبر یہ تھی کہ محسن نقوی کے ساتھ بھی ان کی ملاقات ہوئی۔ لیکن محسن نقوی والی ملاقات پر عامر میر نے باقاعدہ ٹویٹ کیا کہ وہ کل محسن نقوی جو ہیں کچے کے علاقے میں گئے ہوئے تھے، ڈی جی خان وغیرہ میں تھے، تو ان کی کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ لیکن آج پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے بتایا کہ لاہور کے اندر جو آصف علی زرداری کے خیر مقدمی بینرز لگے ہوئے تھے، جو جھنڈے لگے ہوئے تھے، وہ نگران حکومت نے ہٹائے۔ بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ نگران حکومت میں زرداری کا بچہ ضرور بیٹھا ہوا ہے، لیکن جو انتظامی امور ہیں وہ مکمل طور پر بیوروکریسی کے ذریعے اسلام آباد سے ہو رہے ہیں، اور جو مسلم لیگ نون چاہتی ہے وہی ہو رہا ہے۔ اور مسلم لیگ نون زرداری کو لاہور میں سپیس نہیں دینا چاہتی۔ استحکام پاکستان پارٹی بذات خود ایک میسج تھا کہ یہ جتنے انڈے ہیں یہ سارے ہماری باسکٹ میں آئیں گے، اور یہ ہم پیپلز پارٹی کی طرف نہیں جانے دیں گے۔ لیکن اب دبئی میں بڑی ملاقات طے ہے، بہت سے فیصلے دبئی میں طے ہو جائیں گے، یہ فیصلے کی گھڑی ہے، جس کے بعد ان کی ایک لڑائی آپ دیکھنا شروع کریں گے، کیسے یہ آپس میں لڑنا شروع کر دیتے ہیں، اور تاثر یہ دیا جائے گا کہ ہمارے نظریات الگ ہیں، ہماری سیاست الگ ہے، لیکن یہ صرف اور صرف الیکشن موڈ ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے، ایک بات طے ہے کہ اگر طاقتور حلقے نون لیگ کے ساتھ ہیں اور مسلم لیگ نون اس بنیاد پر آگے چلتی ہے، نواز شریف واپس آتے ہیں اور ان کو کلین چٹ بھی ظاہر ہے ملے گی، تو اس کے بعد کل جس کی زرداری صاحب نے انڈیکیشن بھی دی کہ میثاق معیشت پر بات کرنے کے لیے تیار ہیں، پھر ندیم افضل چند نے بتایا کہ انہوں نے اپنی پارٹی کو کہا ہے کہ تحریک انصاف کے ساتھ ہمیں پنجاب میں الائنس کرنا چاہیے، تو پھر پنجاب کے اندر غیر متوقع قسم کے الائنس یا اتحاد بن سکتے ہیں۔ لیکن ایک بات طے ہے کہ عمران خان کو آؤٹ کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جایا جائے گا، اور ان کو فی الحال الیکشن میں نہیں آنے دیا جائے گا۔ عمران خان کی کل اب کوئٹہ میں طلبی ہے، کیا وہ کوئٹہ جاتے ہیں، کیا کوئٹہ میں ان کی گرفتاری ہوتی ہے؟ کیونکہ پہلے سنا تھا کہ عمران خان کو گرفتار کر کے کوئٹہ منتقل کر دیا جائے گا مچھ جیل میں۔ فی الحال کریک ڈاؤن جاری ہے، اور دوسرے مرحلے میں اب تحریک انصاف جنہوں نے چھوڑی، مگر انہوں نے سیاست چھوڑی، انہوں نے وہ خاص پارٹی جو ہے جوائن نہیں کی، تو ان کی دوبارہ گرفتاریاں شروع ہو گئی ہیں۔ کل جمشید اقبال چیمہ کو دوبارہ گرفتار کیا گیا، حالانکہ انہوں نے سیاست تو چھوڑنے کا اعلان کیا، تحریک انصاف بھی چھوڑنے کا اعلان کیا، لیکن انہوں نے یہ اعلان نہیں کیا کہ وہ استحکام پاکستان پارٹی یا کوئی اور جماعت جوائن کر رہے ہیں، تو اس لیے کل ان کو دوبارہ گرفتار کیا گیا۔ دوسری جانب آج فواد چودھری پر فرد جرم عائد ہونی تھی، لیکن فی الحال فرد جرم کی کارروائی ملتوی کی گئی، اور 7 جولائی کو ان پر جو دھمکیاں دینے والے معاملات ہیں اس میں وہ معاملہ ہوگا۔ اب یہ دوسرا راؤنڈ سخت ہوگا، اور اس میں ممکنہ چانس عمران خان کی گرفتاری کا بھی ہے، جس کا وہ انڈیکیٹر دے رہے ہیں، جبکہ اس دوران حکمران اتحاد آپس میں دبئی میں چیزیں طے کر کے واپس لوٹے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ نواز شریف دبئی سے واپس لندن جاتے ہیں یا نہیں جاتے۔ حسین نواز یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے عمرہ ادا کر کے واپس جانا ہے۔ اب جون اینڈ ہو رہا ہے، جولائی میں آپ کو یہ سارا پلان پایہ تکمیل کو پہنچتے نظر آئیں گے۔ اسی طرح ناظرین کرام، چودھری پرویز الہی سے متعلق بھی خبر ہے۔ چودھری پرویز الہی کو ایف آئی اے نے گرفتار کیا، منی لانڈرنگ کا ان پر الزام تھا۔ اب سے کچھ دیر پہلے سینٹرل کورٹ کے جج راؤ عبدالجبار خان نے ان کو رہا کرنے کا حکم دیا ہے، ان کی ضمانت منظور کی گئی ہے۔ آج عدالت نے پوچھا کہ آپ نے چودھری پرویز الہی کو کیوں گرفتار کیا، تو بتایا گیا کہ فلاں کمپنی ہے، اس میں مونس کے شیئرز ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اس میں
चौधरी परवेज़ का क्या किरदार है? आपने उनको सामने तफ्तीश भी नहीं किया और आपने उनकी गिरफ्तारी डाल दी, जिसके बाद वो मुतमईन नहीं कर सके और अदालत ने उनकी इस्तदा को उनकी दरख्वास्त ज़मानत को मंजूर किया और उनको रिहा करने का हुक्म दिया। तो फ़िलहाल लग रहा है कि चौधरीयों की सुनी गई है और चौधरी शाफे कहते हैं कि परवेज़ इलाही काफ लीग में आने को तैयार हैं, लेकिन स्पेन वाले चौधरी साहब नहीं मान रहे। तो अब देखना यह है कि कब इनका मसला हल होता है, लेकिन फ़िलहाल इन्हें एक रिलीफ ज़रूर मिला है। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।